अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद। आप देख रहे हैं समाज, मैं हूं मुनीबा मसारी। उम्मीद है आप लोग जहां होंगे खैरियत से होंगे, अपना और अपनों का ख्याल रख रहे होंगे। आज हम एक इंतहाई अहम और सेंसिटिव मौजू पर बात करेंगे। ये एक ऐसा मसला है जिसको हमारे समाज में अक्सर जस्टिफाई किया जाता है, कभी कल्चर के नाम पर, कभी ऑनर के नाम पर। आज हम बात करेंगे वायलेंस अगेंस्ट वुमेन एंड यंग गर्ल्स। पूरी दुनिया में एक ग्लोबल कैंपेन मनाई जाती है जिसको कहा जाता है 16 डेज ऑफ एक्टिविज्म अगेंस्ट जेंडर बेस्ड वायलेंस। आपको ये बात जानकर हैरत होगी कि पूरी दुनिया में हर 3 में से एक औरत पर तशद्दुद किया जाता है। पाकिस्तान में ये शरह 60 से 70% से ज़ायद है और ये वो तमाम केसेस हैं जो रिपोर्टेड हैं। अब ज़रा सोचिए, बंद दरवाज़ों के पीछे हमारी माँओं, बहनों, बेटियों के साथ जो तशद्दुद किया जाता है वो रिकॉर्ड भी नहीं होता। वायलेंस को समझा जाता है कि वो तमाम ज़ख्म जो आपके जिस्म को दिए जाएं वो वायलेंस है। इसका सबूत आप किसी को भी दिखा सकते हैं, मगर वो वायलेंस या वो निशान जो आपकी रूह को छन्नी करते हैं, आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट, आपकी इज्जत नफ्स को, वो अल्फाज, वो रवैये जो मजरूह कर देते हैं, क्या वो वायलेंस का हिस्सा नहीं? वायलेंस किसी भी शेप या फॉर्म में हो, उसकी सज़ा मिलनी चाहिए और ये गलत है। इसको बर्दाश्त करना भी उतना ही गलत है जितना उसको करना किसी के ऊपर। वायलेंस या डोमेस्टिक अब्यूज़ या सेक्सुअल अब्यूज़ या फिज़िकल इमोशनल अब्यूज़ या फिर बच्चियों की कम सीनी में ज़बरदस्ती शादी करा देना या ख़वातीन से उनके विरासत में हुकूक छीन लेना या बच्चियों से तालीम का जेवर छीन लेना, ये तमाम चीज़ें वायलेंस में आती हैं। मेरी टीम ने एक रिपोर्ट तैयार की है, आइए देखते हैं। मनफी बुनियाद पर तशद्दुद के खिलाफ 25 नवंबर से लेकर 10 दिसंबर तक 16 दिन की एक बैनुल अक़वामी मुहिम चलाई जाती है। 25 नवंबर ख़वातीन पर तशद्दुद के खिलाफ आलमी दिन के तौर पर मनाया जाता है। ये दिन 3 बहनों की याद में मनाया जाता है जिन्हें 1960 में मुल्क के आला हसन खावर लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उनका कहना था कि ऑडियो और वीडियो लीक्स की रीत बहुत पुरानी है। ये सब ऑडियोज़ और वीडियोज़ एक ही जगह बनाई गई हैं। एक दूसरे को डाकू चोर कहने वाले ज़ाती मफादात के लिए इकट्ठे हो जाते हैं। उनका कहना है कि ये सब करके ये लोग अपनी करप्शन छुपाना चाहते हैं। ऑडियो और वीडियोज़ को अदालतों में पेश नहीं किया जाता। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत इंशाअल्लाह मुल्क से इस पोलियो ज़दा सियासत का भी खात्मा करेगी। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ से ये थी अब तक की ताज़ा तरीन। जाए, लड़का या लड़की पर किया जाए या फिर ख्वाजा सरा पर, और करने वाला चाहे मर्द हो या औरत, हमने वायलेंस के खिलाफ आवाज़ उठानी है। जो लोग वायलेंट हैं, जो बिहेवियर्स वायलेंट हैं या हॉस्टाइल हैं, हमने उनको डिस्करेज करना है। मैं इंट्रोडक्शन कराती हूँ अपने गेस्ट्स का। मेरे साथ मौजूद हैं साइमा कदीर, आप एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं फॉर ग्रुप डेवलपमेंट पाकिस्तान। उनके साथ मौजूद हैं समन एहसन, आप पोर्टफोलियो मैनेजर हैं फॉर एंडिंग वायलेंस अगेंस्ट वुमेन, गवर्नेंस एंड ह्यूमन राइट्स। हमारे साथ माहिर नफ्सियात मौजूद हैं बुशरा हसन, एंड यू आर ऑल्सो असिस्टेंट प्रोफेसर एट इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद। और हमें ज्वाइन किया है बैरिस्टर फातिमा शाहीन ने, आप लीगल एक्सपर्ट हैं। अ वेरी वार्म वेलकम टू ऑल ऑफ यू। समन, आपसे बात करना शुरू करूँगी। हमारे समाज में बहुत से लोग ये जानते ही नहीं कि वायलेंस या तशद्दुद क्या है। जिस तरह के मैंने पहले कहा कि जो जिस्म पर निशान छोड़ दे, क्या सिर्फ वही वायलेंस है या वायलेंस की बहुत सारी फॉर्म्स और शेप्स हैं? जी, अस्सलाम वालेकुम मुनीबा, थैंक्स फॉर हैविंग मी हियर। आपने अपने जो अल्फाज हैं उनमें बता तो दिया है कि वायलेंस के मुख्तलिफ इकसाम हैं, और एक फॉर्म जो आपने कहा है जिससे कोई चोट लगे या निशान हो जो नज़र आए, यानी कि मार पीट, वो तो एक फॉर्म है जो हर एक को नज़र आ जाता है कि ये तो तशद्दुद है। लेकिन तशद्दुद के और भी इकसाम हैं, आपने भी मेंशन किया इमोशनल वायलेंस यानी कि नफ्सियाती तशद्दुद, और ये बहुत बढ़ चढ़ के पाया जाता है, फ़िज़िकल वायलेंस से भी बहुत ज़्यादा। इसमें यह है कि आप किसी को डिग्रेड करें, किसी को की इंसल्ट करें, अल्फाज से किसी का दिल दुखाएं, उसको उसकी इज़्ज़त नफ्स को मजरूह करें। और ये हमें लगता है कि भाई कोई चोट नहीं लगी, निशान नहीं हुआ, इससे क्या फ़र्क पड़ता है। लेकिन जो एक इंसान की अपनी जो इज़्ज़त नफ्स है, अपनी जो वेल बीइंग है, वो इससे बहुत ज़्यादा मुतासर होती है।
اور یہ فزیکل وائلنس بھی بہت زیادہ ہے، اور اس میں ایک مسئلہ یہ ہے کہ اس کو ریکگنائز نہیں کیا جاتا، کوئی جانتا ہی نہیں کہ یہ تشدد ہے، اس کو ایسے نارمل لیا جاتا ہے کہ یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، لیکن اس کے جو اثرات ہیں وہ بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ نے خود مینشن کیا کہ فائنینشیل یعنی کہ اقتصادی تشدد بھی ہوتا ہے، جب خواتین کو ان کے حقوق نہیں دیے جاتے، ان کو انہیریٹنس میں ان کو جو خاندان کی جائیداد ہے اس میں حصہ نہیں دیا جاتا، یا ان کی چھوٹی ضروریات، جب مطلب کوئی خاوند کی اگر ذمہ داری ہے کہ وہ کما رہا ہے تو اس کی ذمہ داری ہے کہ بیوی کی تمام ضروریات پوری کرے، تو اگر اس کی وہ ضروریات پوری نہیں ہو رہی تو یہ بھی اقتصادی تشدد ہے، اور یہ تمام اقسام ہیں تشدد کی۔ سمن، آپ کی اس بات سے آئی ایم شیور بہت سے لوگ وہ ریلیٹ کر سکتے ہیں، بہت سی خواتین۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ اپنے شوہر سے کہیں کہ مہنگائی بڑھ گئی ہے اور کمانے والے آپ اکیلے ہیں، لیکن کیا کریں کہ خرچہ بڑھ گیا ہے تو گروسری کے لیے پیسے تھوڑے بڑھا دیں۔ اگر آپ کا شوہر آپ کو لیٹ ڈاؤن کرے یا آپ پر ہاتھ اٹھائے یا اونچی آواز میں آپ کو یہ کہے کہ خود تو کچھ کرتی ہی نہیں ہو اور میری ساری تنخواہ تم گھر میں اڑا دیتی ہو، یہ تشدد ہے۔ دس از اے میجر فارم آف وائلنس۔ سمن، بہت ساری چیزیں، بلکہ سائمہ میں آپ سے بھی پوچھنا چاہوں گی کہ ہمارے سماجی رویوں میں نا ان چیزوں کو جسٹیفائی کیا جاتا ہے۔ جب بیٹی کو بڑا کیا جاتا ہے تو اس کو ہمیشہ ایک بات کہی جاتی ہے کہ اگر زبان چلاؤ گی گھر میں شوہر کے سامنے تو مار پڑے گی۔ زبان چلانا کیا ہوتا ہے؟ کیا ایک لڑکی جب اپنا حق مانگتی ہے تو کیا وہ زبان دراز ہو جاتی ہے؟ بہت شکریہ منیبہ فار انوائٹنگ می ہیئر۔ اور بیسیکلی ہمارے ہاں سب سے بڑا جو مسئلہ ہے تربیت کا ہے، کیونکہ ہم شروع سے ہی بچوں کی اپنی اور بچیوں کی تربیت ہی اسی طرح سے کر رہے ہیں کہ اگر آپ نے اپنے حق کے لیے یا آپ اپنی کسی ضرورت کے لیے کسی بڑے سے بحث کریں گے، بات چیت کریں گے، تو وہ زبان درازی میں شامل ہو جاتا ہے۔ یہ رویہ اس حد تک پھیل چکا ہے کہ یہ جب ہم بڑھتے ہیں، پریکٹیکل لائف میں آتے ہیں، خواتین اپنی عملی زندگی میں آتی ہیں، شادی شدہ زندگی میں داخل ہوتی ہیں، تو وہاں پر بھی جو ایک ہمارے، کیونکہ بچوں کی بھی تربیت میں یہی ہے، وہ ساری زندگی یہی چیز دیکھتے رہتے ہیں، تو اس چیز کی پھر نفی کی جاتی ہے۔ یہ ازیوم کر لیا جاتا ہے کہ وہ اپنی کسی بھی ضرورت یا حق کے لیے بات نہیں کر سکتی یا اس کو استعمال کرنے کا حق نہیں رکھتی۔ تو یہاں پر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کی ایک اور اہم جو بڑی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ ہماری خواتین اپنے حقوق سے بھی آگاہ نہیں ہیں، اور جو قوانین ایون موجود ہیں وہ کیا ہیں، ان تک رسائی کیسے ہے، اس کی آگاہی نہ ہونے کی وجہ سے یہ ایک انٹر جنریشنل سائیکل چلتا چلا جا رہا ہے جس میں تبدیلی نہیں آ رہی۔ جی، آپ نے اچھی بات کی کہ ایک تو یہ سائیکل ہے جس کو ہم تھوڑا ڈیٹیل میں پوچھتے ہیں بشرا سے۔ آپ ہمارے نفسیات ہیں بشرا، ہم ہمیشہ یہ بات کرتے ہیں کہ یہ ایک ایسا وشس سائیکل ہے کہ آپ ہمیشہ اپنے سے کمزور یا کمتر کے اوپر ظلم کرتے ہیں۔ جس طرح ماں باپ اپنے بچوں پر ہاتھ اٹھاتے ہیں، شوہر کیونکہ اپنی بیوی کو کمتر سمجھتا ہے تو اس پر ہاتھ اٹھاتا ہے۔ مجھے یہ بتائیے، یہ وہ خواتین جو اس کو جسٹیفائی کرتی ہیں کہ شاید یہ کمپرومائز کا حصہ ہے کہ اگر شوہر مارتا ہے تو پیار بھی تو کرتا ہے، تو لیٹس ڈی بنک دس فریز، میرا شوہر مجھے مارتا ہے مگر پیار بھی تو کرتا ہے۔ میری پیاری بہن، اگر آپ کا شوہر آپ سے پیار کرتا تو آپ پر ہاتھ نہ اٹھاتا۔ جو شخص آپ کی عزت نہیں کرتا وہ آپ سے محبت نہیں کر سکتا۔ تو ہم خواتین کو کیسے بتائیں that this is not, violence is not the form of showing love؟ بہت شکریہ منیبہ، تھینک یو ویری مچ فار کائنڈ انویٹیشن۔ اس میں منیبہ میں سب سے پہلے ہائی لائٹ کروں گی کہ اس کے ڈفرینٹ ٹیئرز ہیں اس فینومینن کو سمجھنے کے لیے۔ اگر بہت میکرو لیول پہ، ایک معاشرتی سطح پہ دیکھیں تو دیر آر سوسائٹیز جو اسٹرکچر ہی ایک پیٹریارکیکل آئیڈیالوجی کے اوپر ہوتی ہیں، اور آپ نے بڑی خوبصورت ایک بات کی کہ اٹ از آلویز اباؤٹ ولنریبلٹیز، اینڈ ان اے گیون سچویشن کسی بھی ایک circumstances کے اندر، circumference کے اندر vulnerable can be a woman, any person in a weaker position, child, be a woman, be a poor, be a person with limited resources. تو وہ لمٹ ڈاؤن ہو کے کہیں نہ کہیں پہ جب vulnerabilities کی بات آتی ہے، کیونکہ نفسیاتی طور پر ایک جو فنڈامنٹل چیز ہے انسان کے اندر، وہ ایک urge to control someone else ہے۔ تو جو تھوڑا سا زیادہ ریسورسفل ہوتے ہیں، اور اس کے اکیڈیمکلی بڑی ایکسپلینیشنس میں جیسے ایولیوشنری پرسپیکٹیو ہے کہ سروائیول آف دا فٹسٹ اینڈ اسٹرینتھ میکس یو سروائیو، تو وہاں پہ ایک چین آف ایکشن اور ری ایکشن چلتا رہتا ہے۔ اور وہ سوسائٹیز جہاں پہ ایک پیٹریارکیکل اسٹرکچر ہے، وہاں پہ ویمن آر کنسیڈرڈ ایز ریلیٹیولی ویکر کریشن، اور نارم بن جاتی ہے۔ پھر جو آپ نے بات کی نا کہ پیار اگر کرتا ہے تو اگر مار رہا ہے اور پیار کر رہا ہے تو کوئی ایسی وہ بات نہیں، کیونکہ یہ نارم ہے، یہ ایکسیپٹیبل ہم نے بنا دی گئی ہے۔ اور جیسے میڈم نے بھی بات کی تھی کہ ماں باپ نے
تربیت کے لیے ابھی بہت سارے چینجز آ رہے ہیں فار گڈ، لیکن ٹریڈیشنلی بیٹے کی پیدائش اور بیٹی کی پیدائش میں ایک روٹ رکھا گیا ڈفرینس کا، اور ایک جینڈر کو اس طرح سے ٹرین کیا گیا کہ یو آر دا اپ ہولڈر آف فیملی اور آپ نے اس کا خیال رکھنا ہے، اور باقی جو ہیں وہ آپ کی رسپانسبلٹی ہیں، لیکن رسپانسبلٹی کے ساتھ موریلٹی نہیں سکھائی گئی. تو دس از ون آف دا ویلیوز کا ایشو ہے، موریلٹی کا ایشو ہے، اور ایسی نارمس کا ہیں جو سوسائٹی کے اندر بن گئی ہیں جن کو چیلنج کرنا اور ان کے بارے میں سوال کرنا بہت ضروری ہے. بشرا، ہم نے بات کی امپاورمنٹ کی یا ونربلٹی کی، تو ہمارے سماج میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ جو پیسہ کمانے والا ہے وہ امپاورڈ ہے، مگر ایسا بھی دیکھنے میں آیا ہے جو خواتین امپاورڈ ہیں، جو فائنینشلی انڈیپینڈنٹ ہیں، جو اپنے ہی گھر میں اپنی ہی چھت کے نیچے رہتی ہیں، وہ بھی ابیوز ہو رہی ہیں. تو why are they letting a man abuse them? Well, there are relative differences because according to research and many of the UN reports, the fundamental چیز جس کی وجہ سے عورتوں کو ابیوز ہوتا ہے وہ اکنامک فیکٹر ہے. جب آپ اکنامکلی دوسرے کسی فیملی ممبر پہ یا میل فیملی ممبر پہ ڈپینڈنٹ ہیں تو آپ کی ولنریبلٹی، دیکھیے یہ ابیوز کی شرح جو ہے نا وہ پوری دنیا میں ہے، کوئی آپ ٹھیک ہے، اور یہ پاکستان میں ریلیٹیولی زیادہ ہے، لیکن جو فنڈامنٹل کنسرن ہے اس میں یہی ہے کہ اکنامکلی جب آپ کسی دوسرے پہ ڈپینڈنٹ ہیں، اور خاص طور پہ میل کاؤنٹر پارٹ پہ ڈپینڈنٹ ہیں، تو یہ بہت ون آف دا فنڈامنٹل اینڈ رائزنگ کنسرن ہے ڈومیسٹک وائلنس کے لیے. اس میں وہ والی خواتین جو جاب کرتی ہیں جو اکنامکلی، ان میں یہ والی ایکسپیرینس کی ویلیو اور پرسنٹیج کم ہے، ضرور ہے مگر کم ہے. تو یہ دس از سم تھنگ ویری انکریجنگ ٹو نو کہ اگر آپ فائنینشلی امپاورڈ ہیں تو کہیں نہ کہیں آپ کو سوشل پروٹیکشن میں بھی تھوڑا سا لیوریج ان خواتین سے ہے جو فائنینشلی ڈپینڈنٹ ہیں میل کاؤنٹر پارٹس پہ. منیبا، اس میں ایک اور فیکٹر بھی آتا ہے جو ایک فینومینا ہے، اسٹاک ہوم سنڈروم. تو سائیکولوجیکلی یہ بھی جو ہے ایک فیکٹر ہے کہ جو خواتین ویسے لگتا ہے کہ اکنامکلی امپاورڈ ہیں، لیکن وہ اس ایک مائنڈ سیٹ میں ہوتی ہیں کہ انہیں لگتا ہے کہ یہ غلط نہیں ہو رہا یا میرا قصور ہے یا اس کا کوئی مسئلہ ہے، تو وہ اس میں وہ سہتی جاتی ہیں. اور دوسری بات جو بشرا صاحبہ نے کہی کہ جن کے پاس ایونیوز ہوتے ہیں، کہ وہ ان کے پاس وسائل ہوتے ہیں کہ وہ صورتحال سے نکل جائیں، ان میں اس کی شرح کم ہے، کیونکہ انہیں پتہ ہوتا ہے کہ اگر ہم اپنے خاوند کو یا اپنے گھر کو چھوڑیں گے تو ہم اپنے پیروں پہ کھڑے ہو سکتے ہیں اور ہم اپنا خود سہارا بن سکتے ہیں. تو ان میں بھی ہوتا ہے لیکن کچھ شرح کم ہے. یعنی کہ ہمیں وائلنس کو اکنالج کرنا ہوگا، ہم اس کو جسٹیفائی نہیں کر سکتے، چاہے وہ ہم پر ہو یا ہمارے سامنے والے پر تشدد ہو رہا ہو. فاطمہ، آپ سے پوچھنا چاہوں گی، اگر ہم اس وقت صرف ڈومیسٹک وائلنس کی ہی بات کریں جس کی شرح دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، اینڈ اسپیشلی جب سے پینڈیمک اور کووڈ آیا، جب خواتین اور مرد حضرات گھروں میں محصور ہو گئے، بند ہو گئے، اس میں ہم نے دیکھا گلوبلی ڈومیسٹک وائلنس کے کیسز میں بے انتہا اضافہ ہوا. پاکستان کا قانون ایسی عورت جس پر گھریلو تشدد ہو رہا اس کو کس طرح محفوظ کرتا ہے؟ السلام علیکم منیبا، تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می آن بورڈ. سب سے پہلے اچھا یہ دیکھیں، آپ وائلنس کی بات کر رہی ہیں، یو وانٹ می ٹو آنسر وتھ ریفرنس ٹو ڈومیسٹک وائلنس. سب سے پہلے تو آپ پاکستان کا کانسٹیٹیوشن دیکھیں، ٹھیک ہے، جو کہ کہتا ہے کہ تمام سٹیزنس کو وہی رائٹس میسر ہیں، جو کہ مطلب مرد ہو، عورت ہو، ٹرانسجینڈرز ہو، ریگارڈلیس آف سیکس. ٹھیک ہے، تو اس میں جب ہم بات کرتے ہیں سب سے امپورٹنٹ چیز ہے رائٹ آف ڈگنیٹی خاتون کا، وہی ہے جو ایک مرد کا ہے. رائٹ ناٹ ٹو بی ڈسکریمنیٹڈ وہی ہے جو ایک مرد کا ہے. یہ وہ بیسک چیزیں جہاں سے ہمارا لیگل فریم ورک جو ہے وہ اسٹیمپ کرتا ہے. ٹھیک ہے، اور اس کی بنیاد پر ہی مختلف قسم کے قوانین جو ہیں وہ بنائے گئے، چاہے وہ ہراسمنٹ کے ہوں، چاہے وہ وائلنس کے ہوں، چاہے وہ ایسڈ اٹیک سے ریلیٹڈ ہوں. اچھا، ڈومیسٹک وائلنس جو ہے وہ بیسیکلی اٹس اے پروونشل سبجیکٹ، اور مختلف صوبوں نے اس کے اوپر قانون سازی کی ہے. سبسٹانسولی مور اور لیس جو قوانین ہیں وہ سملر ہی ہیں کہ ڈومیسٹک وائلنس کا جو ہے وہ ایک پرویو ڈیفائن کیا گیا، جو کہ آپ آلریڈی پہلے بتا چکی ہیں. فزیکل ابیوز بھی اس میں شمار ہوتا ہے، ایموشنل بھی ہوتا ہے، مینٹل بھی ہوتا ہے، بڑی اس کی وسیع ڈیفینیشن ہے. ٹھیک ہے، اسلام آباد میں اس وقت ایک بل جو ہے وہ پینڈنگ ہے. جو سزائیں ہیں وہ مختلف پروونسز نے جو ہیں ان کو فائنز جو ہے اس کے اوپر ایک ان کی وہ ہے اگریمنٹ. دین آپ کو یاد ہوگا 2016 میں پنجاب کا ایک قانون آیا تھا ڈومیسٹک وائلنس کا، جس میں بہت شور بھی مچا تھا جب وہ کہہ رہے تھے کہ ریزیڈنس آرڈرز جو ہیں وہ پرسو کیے جا سکتے ہیں پرپیٹریٹرز کے خلاف. ان کو آرڈر کیا جا سکتا ہے کہ اگر وہ کسی کو ابیوز کریں تو خاتون جا کے ان کے خلاف ایک ریزیڈنس آرڈر لے سکتی ہے، یعنی کہ وہ نہ ان کے گھر انٹر ہو سکتا ہے اور ان کو ان سے الگ رکھا
रखा जाएगा। फिर एक वो आपको याद होगा एक रिस्ट बैंड्स का भी आया था बेसिकली, दैट वाज आल्सो पार्ट ऑफ द पंजाब लॉ, जिसके ऊपर मुझे याद है मैंने काफी शोज भी किए थे, ठीक है। सो वेयरिंग बेसिकली ऑन डिफरेंट प्रोविंसेस, बिकॉज अब ये प्रोविंशियल सब्जेक्ट है, मुख्तलिफ किस्म की जो है प्रोविजंस आए हैं, फाइन्स हैं, मॉनेटरी कॉम्पनसेशन भी आपको मिल सकती है, रेजिडेंस ऑर्डर्स भी आपके खिलाफ हो सकते हैं, ठीक है। एंड क्या कहते हैं इसको कि अगर फर्ज करें डोमेस्टिक वायलेंस जो है वो इतनी सीरियस हो कि किसी को कोई बहुत ग्रीवियस बॉडीली हार्म हो जाए, ठीक है, तो वो आप पाकिस्तान पीनल कोड के अंडर भी एक क्रिमिनल केस भी फाइल कर सकते हैं। सो पॉइंट ये है एट द एंड ऑफ द डे एज अ लॉयर मैं ये बात कहना चाहूंगी, ठीक है। एंड हैविंग सेड दैट इंटरनेशनली भी पाकिस्तान के ऊपर काफी ये जो है ऑब्लिगेशंस है, पाकिस्तानी स्टेट इज ऑब्लिगेटेड खास तौर पे सीडो के अंडर कि वो जो है खवातीन को प्रोटेक्ट करे, जिसमें वायलेंस का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, ठीक है। सो स्टार्टिंग फ्रॉम द कॉन्स्टिट्यूशन, गोइंग टू द प्रोविंशियल लॉज, देन गोइंग टू पाकिस्तान इंटरनेशनल कमिटमेंट्स, बात कवानीन का लैक देयर ऑफ की नहीं है, बात है इनकी इन्फोर्समेंट की। प्रॉब्लम आती है इनकी इम्प्लीमेंटेशन में, उस पे हमें काम करने की जरूरत है, दैट इज द इशू। और बात की जाए अगर ख़वातीन पे तशद्दुद ना किया जाए तो भी हाल ही में आपने खबर सुनी सिंध कोर्ट के अंदर किसी एक कोर्ट रूम में जिस तरह एक खातून पर उन वकला ने तशद्दुद किया है जिनका ये फ़र्ज़ है कि वो लोगों को, इंसानों को रिगार्डलेस ऑफ देयर जेंडर जस्टिस प्रोवाइड करे। व्हाट अ शेम। ऐसे बहुत सारे केसेस हैं, बहुत सारे केसेस हैं। खवातीन लॉयर्स को असॉल्ट किया जाता है, ठीक है, खवातीन वो जो इंसाफ लेने जाती हैं उनको किया जाता है, केस वो फाइल कर देती हैं तब उनको जो है ब्लैकमेल किया जाता है। इतने सारे क्लाइंट्स मेरे पास आते हैं, हरासमेंट के, वायलेंस रिलेटेड केसेस, रेप केसेस, लॉयर्स को ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ ट्रायल्स जो है वो इंटिमिडेट करने की कोशिश की जाती है। सो आई थिंक ये वायलेंस का जो आपने बहुत अच्छा किया है कि इसको बड़ा वाइडली डिफाइन किया, इट्स जस्ट नॉट कंस्ट्रिक्टेड टू खवातीन, मर्दों के साथ भी होता है। चाइल्ड अब्यूज कितना रैम्पेंट है आप देखें हमारी सोसाइटी में, और हर फैसेट में एग्जिस्ट करता है बेसिकली। जी, एक चीज़ और जो बहुत ज़्यादा मुझे परेशान करती है साइमा, वो ये है कि कम सिन उम्र की छोटी बच्चियाँ जो अभी बड़ी भी नहीं हुई, उनकी ज़बरदस्ती शादी कर दी जाती है। मुझे इत्तफाक हुआ कुछ ऐसी बच्चियों का इंटरव्यू करने का, तो मैंने उनसे पूछा कि जब बेटा आपकी उम्र क्या थी जब आपकी शादी? उसने कहा मेरी उम्र 10 साल थी। और मैंने उनसे कहा कि जब आपकी शादी की तैयारियां हो रही थी तो आपको पता था शादी क्या है? उन्होंने कहा कि हमें सिर्फ ये लगता था कि शादी नए कपड़े पहनना है और हमें चूड़ियाँ मिलेंगी, हमें कपड़े मिलेंगे, हम तैयार होंगे, हमारे लिए बस ये शादी थी। और जब पता चला कि शादी क्या होती है तब तक हम 4-5 बच्चों की माएँ थीं। तो आपने बहुत काम किया है बच्चियों को संभालने में, उनके वालिदैन को ये बताने में कि आपकी बच्ची का हक है तालीम। सबसे पहले आप उसे ये तालीम दीजिए और उसके बाद लेट हर डिसाइड व्हाट शी वांट्स इन लाइफ। पाकिस्तान में ये क्यों बढ़ता जा रहा है? बेसिकली तो आगाही की कमी है मुनीबा। हमारे यहाँ गो के बच्चियों की कम उम्री की शादी के खिलाफ कवानीन भी मौजूद हैं, लेकिन उन कवानीन में सज़ाएं ना होने के बराबर हैं, जिसकी वजह से अगर इस किस्म के अगर वाक़यात होते भी हैं तो लोगों को पता है वो बआसानी छूट भी जाते हैं। एक तो ये है कि हमें उन कवानीन को मज़ीद सख्त करने की ज़रूरत है, और इवन अभी तक हम अपनी एज डिटर्मिनेशन की तरफ नहीं जा सके। सिर्फ सूबा सिंध में 18 साल की उम्र की बच्ची और बच्चे को डिक्लेयर किया है कि उसकी शादी हो सकती है, जबकि बाकी सूबे अभी इसके ऊपर दे आर मेकिंग एफर्ट्स के इसको। तो यहाँ पे उम्र का तयन भी करना एक बहुत बड़ी बात है। और दूसरी अहम बात कि शायद हम इसे प्यूबर्टी के साथ सिर्फ लिंक कर रहे हैं, हालांकि शादी के लिए बच्चे की मेंटल मैच्योरिटी भी इक्वली इम्पोर्टेंस रखती है। बच्ची का आईडी कार्ड अगर नहीं बना और डॉक्टर के पास जा रही है व्हेन शी इज प्रेग्नेंट, तो उसका कोई मेडिकल रिकॉर्ड नहीं होगा, क्योंकि वो तो एक बच्ची है, वो तो अभी 18 साल की भी नहीं हुई, उसको तो अभी स्टेट ने भी ऑन नहीं किया एज ए सिटीजन। और इसमें जब आप देखते हैं कि इसमें जब बच्चियों की कम उम्री में शादी भी कर दी जाती है तो फिर उनकी हेल्थ पे बहुत इसके नेगेटिव इफेक्ट्स हैं, इम्पैक्ट पड़ रहा है। वो बच्चियां खुद भी न्यूट्रिशनल लैकिंग्स का शिकार हो जाती हैं ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। इवन जब उनकी 50% एक सर्वे के मुताबिक उनकी डेथ रेशो जो है पॉसिबिलिटी वहाँ पर मौजूद है। फिर उससे पैदा होने वाले बच्चे जो हैं वो मैल न्यूट्रिशन का शिकार हो जाते हैं। फिर वही बच्चे एक दफ़ा फिर वो इस किस्म के साइकिल में आ जाते हैं कि या वो स्टंटिंग का शिकार हैं, वेस्टिंग का शिकार हैं, फिर वो अपनी
اور اس سلسلے میں اس قسم کی جو بچیاں جن کی جلدی شادی ہو جاتی ہے ان سے پیدا ہونے والے بچے بہت سارے ایون کوگنیٹیو ڈیولپمنٹ جو ہوتی ہیں ان کی اچھی نہیں ہو پاتی اور وہ ایک irreversible ان کا بچوں کا لاس ہو رہا ہوتا ہے. تو ہم یہی سمجھتے ہیں کہ ایک دفعہ پھر جو ہمارے جو سماجی رویے ہیں وہاں پر ہمیں آگاہی دینے کی ضرورت ہے. ہمارے ایون کریکولم میں ایسی چیزوں کو ہمیں پریونشن پہ اب سوچنے کی ضرورت ہے. قوانین موجود ہیں, ان میں جو لیکوناز ہیں فار شور اس کے لیے جوڈیشری اور ڈفرینٹ اسٹیک ہولڈرز کام بھی کر رہے ہیں کہ ان کو بہتر امپروو کیا جائے اور انہیں اتنا اسٹرانگ اور اسٹرینتھن کیا جائے تاکہ وہ اس قسم کے واقعات کو کنٹرول کر سکیں. لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر ہم اپنے بچوں کو ارلی ایئرز میں ان چیزوں کو سکھانا شروع کر دیں گے تو یہ صنفی تشدد اور صنف کی بنیاد پر ہونے والے تشدد کے خاتمے کی طرف ایک اہم قدم ہو سکتا ہے. تربیت بہت امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے جس کے اوپر ہم ابھی ڈیٹیل میں بات کریں گے, لیکن ایک چیز میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی چلوں. انفیکٹ میں چاہوں گی سمن بھی اس کو ہائی لائٹ کریں. ہم نے سوشل میڈیا پہ اکثر یہ چیز دیکھی ہوگی کہ اگر آپ گھر میں قید ہیں یا کوارنٹین کا وقت ہے یا پینڈیمک کے دوران جب آپ نے دیکھا کہ ہسبینڈس بھی گھروں میں موجود ہیں, خواتین گھر میں موجود ہیں اور ڈومیسٹک وائلنس کے کیسز بڑھ رہے ہیں, تو ایک ہینڈ سائن ہے جو انٹروڈیوس کرایا گیا گلوبلی کہ اگر آپ زبان کے ذریعے نہیں بتا سکتی آپ پر تشدد ہو رہا ہے تو اس ہینڈ سائن, اس ہاتھ کے سائن کے ذریعے آپ لوگوں کو, دیکھنے والوں کو بتا سکتی ہیں کہ آپ ڈینجر. اور وہ ہینڈ سائن یہ ہے کہ آپ اپنے انگوٹھے کو اپنی پام پہ لگا کر اپنی انگلیوں سے بند کریں that you are ریٹینڈ. آپ کو کسی نے محصور کر رکھا ہے گھر میں اور آپ پر تشدد کیا جا رہا ہے. سمن گلوبلی تو یہ ہینڈ سائن بہت کامن ہے, لیکن پاکستان میں آئی ڈونٹ تھنک کہ لوگوں کو اس ہینڈ سائن کی پہچان ہے کہ یہ ڈومیسٹک وائلنس یا آل سورٹس آف وائلنس کا یہ ایک نشان ہے. جی بالکل, آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ یہ گلوبلی دنیا بھر میں اس کو پہچانا جاتا ہے اور یہ کووڈ سے پہلے کا بھی ہے کہ آپ دس واز ناٹ اسپیسیفکلی ان دا کووڈ-19 پینڈیمک, لیکن کووڈ-19 میں جیسے آپ نے کہا کہ مرد اور عورتیں اپنے گھروں میں محصور ہو گئے اور ان کے اوپر جتنے اسٹریسز تھے, جتنے مسائل تھے, کبھی کبھی روزگار کا مسئلہ تھا, تو وہ جب ٹینشنز بڑھتی ہیں تو پھر وہ ان طرح کی چیزوں میں نکلتی ہیں کہ بھئی تشدد. اب جیسے ہم بات کر رہے ہیں کہ جو طاقتور ہے وہ کمزور پہ تشدد کرے گا, تو جب آدمی گھر میں بیٹھا ہوا ہے اور اس کے روزگار کا مسئلہ ہے تو وہ اپنی کمزور بیوی یا گھر والوں پہ تشدد کرے گا. تو اس میں تشدد کے جیسا آپ نے خود کہا بہت زیادہ بڑھ گیا. اور دوسری سائڈ پہ جو خواتین تھیں ان کے پاس جو وسائل تھے, جو سپورٹ سسٹمز تھے وہ بند ہو گئے کیونکہ وہ اپنے گھر جانا, سہیلیوں سے ملنا وہ بھی کم ہو گیا, اور جو اسٹیٹ کے ادارے ہیں ان کی بھی فنکشنالٹی کم ہو گئی, ہیلپ لائنز, شیلٹرز, جو دوسری سروسز ہیں خواتین کے لیے. تو ایسی سچویشن میں تو بہت زیادہ ڈومیسٹک وائلنس کا مسئلہ بن گیا. تو یہ جو سائن آپ نے دکھایا ہے یہ دنیا بھر میں دیکھا جاتا ہے, اور کہیں بھی چاہے آپ کہیں گزر رہے ہوں, سڑک پہ ہوں, یا آپ ویڈیو کال کسی سے کر رہے ہیں, آپ اگر یہ سائن دکھائیں, چاہے وہ خاتون ہے, بچہ ہے, کوئی اور ہے, تو جو دیکھنے والے ہیں ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کسی مشکل صورتحال میں ہے, یہ بول نہیں سکتا لیکن یہ اشارہ کر رہا ہے. تو پاکستان میں بھی اس کو پھیلایا جا سکتا ہے. تو سب سے پہلے تو ہے کہ اویئرنیس اس پہ زیادہ ہونی چاہیے, لیکن دوسری سائڈ پہ ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ ہم کیا سسٹم جو ہے وہ ایسا ہے کہ جب ایسی اویئرنیس ہے تو وہ بچہ, وہ خاتون, وہ فرد جو تشدد کا سامنا کر رہا ہے اس کو کوئی بچانے کے لیے آتا ہے تو اس کو کہاں لے کے جائیں گے, اور وہ گھر سے نکل کر کہاں جائے. بالکل, کیونکہ میں ویور سے ایک چھوٹا سا واقعہ شیئر کرتی چلوں. انہی دنوں کی بات ہے, چند سال پہلے مجھے ایک ایونٹ پر بلایا گیا اینڈ آئی واز ریپرزینٹنگ UN ویمن, جہاں کچھ بینیفیشریز آڈینس میں بیٹھی تھی, اور مجھے جنہوں نے انوائٹ کیا انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں منیبہ آپ ان بینیفیشریز کو امپاور کریں کیونکہ ان کے اوپر بہت تشدد ہوتا ہے. تو میں نے ایک اسپیچ دے ڈالی, اور اس اسپیچ کے بعد جس میں کہنے کا مقصد صرف یہ تھا کہ جو عزت اور وقار اللہ نے آپ کو دیا ہے دنیا کی کوئی طاقت اور شخص اس کو آپ سے نہیں چھین سکتا. آپ پہ اگر وائلنس ہو رہا ہے یہ غلط ہے, ظلم کرنا بھی برا ہے, ظلم سہنا اس سے زیادہ برا ہے. تو جیسے ہی میں نے اپنی بات کمپلیٹ کی 6-7 عورتیں میرے سامنے آئیں اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو لے کر, اور کہا کہ میم ہم واپس نہیں جانا چاہتے, آپ نے صحیح کہا, ہمارا شوہر ہمیں بہت مارتا ہے لیکن اب ہم اس کے گھر دوبارہ نہیں جائیں گے. تو جنہوں نے مجھے انوائٹ کیا تھا میں نے ان کی طرف دیکھا, میں نے کہا جی میں نے اپنا کام کر دیا لیکن آپ نے ان کو اتنا اگنائٹ کر دیا, واٹ از یور پلان بی؟ اب یہ خواتین جانتے ہوئے کہ ہمارا شوہر ہم پہ ظلم کر رہا ہے کس طرح اس گھر میں واپس چلی جائیں. تو آپ سے پوچھنا چاہوں گی فاطمہ کہ بہت سارے پروٹیکشن سینٹرز بھی سیلز موجود ہیں, ہیلپ لائنز ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ یہ تمام چیزیں عورتوں کو ڈومیسٹک وائلنس سے یا کسی بھی قسم کے وائلنس سے بچا سکتی ہیں؟
देखिए आपने मेरे आई थिंक मेरा आंसर जो है क्वेश्चन के फॉर्म में आपने आंसर कर दिया है। बचा तो तब सकती है ना मुनीबा जब अब वो खुद विलिंग हो इनसे रुजू करने के लिए। गवर्नमेंट ने जो है इसके ऊपर बड़ा काम किया है। प्रोटेक्शन सेंटर्स जो हैं वायलेंस अगेंस्ट वुमेन के हवाले से मुल्तान में तो कुछ साल पहले ही लॉन्च हो गया था। उसके अलावा जो है मुख्तलिफ सिटीज़ में वो भी मौजूद हैं। फिर प्राइवेटली भी काफ़ी सारी ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो उनको शेल्टर देती हैं। लेकिन प्रॉब्लम आती है उनको एक्सेस करने में, प्रॉब्लम आती है कानून जो किताबों में लिखा हुआ है और उसकी प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन में। सो जब तक खवातीन उनको एक्सेस नहीं करेंगी, जब तक जाएंगी नहीं, सुनवाई नहीं करेंगी, तब तक क्या फ़ायदा होगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपके फोरम से लोगों को बताना चाहती हूँ कि बहुत सारे ऐसे सेंटर्स हैं रन बाय द गवर्नमेंट इटसेल्फ जो कि ना सिर्फ उनको फ्री लीगल एड देते हैं बल्कि अगर उनको मतलब इन द सेंस कि वायलेंस का शिकार बनाया गया, उसका कोई साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट उनकी वेलबींग पे हुआ है, वो उसको भी केटर करते हैं। ठीक है, देन दे गेट देम मुख्तलिफ किस्म की, अगर फर्ज करें खातून आना चाह रही है और उसके साथ जो है वो बच्चे भी आना चाह रहे हैं तो बिलो अ सर्टेन एज बच्चे भी अलाउड हैं। तो काम तो इसके ऊपर खुद बहुत ज्यादा हुआ है, लेकिन प्रॉब्लम ये कि लोगों को नंबर 1 पता नहीं है किस तरह के सेंटर्स एग्जिस्ट करते हैं। नंबर 2 अगर पता भी है तो वही वाली बात, दे डोंट वांट टू ब्रेक द शैकल्स, वो जाना नहीं चाहते, वो एक्सेस नहीं करना चाहते बिकॉज दे डोंट वांट टू बी हेल्प। वो कहते हैं ना लॉ हेल्प्स दोस हु हेल्प देमसेल्व्स, वो वाली चीज यहाँ पर होती है। और यहाँ पे मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज करना चाहूंगी, बहुत ज्यादा सारे मेरे नोटेबल पैनलिस्ट ने बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें रेज की हैं। प्रॉब्लम टाइम एंड अगेन बार बार यही आती है इम्प्लीमेंटेशन की, बार बार आती है एनफोर्समेंट की। अब इम्प्लीमेंटेशन को आप कैसे बेहतर बना सकते हैं? नंबर 1, जिस तरह के आप इस तरह के कंड्यूसिव एजुकेशनल शोज करिए, लोगों को बताएं कि राइट्स क्या है। नंबर 2, like two of my panelists earlier pointed out, societal attitudes को बदलें, माशरती रवैयों पे जो है वो काम किया जाए। नंबर 3, जब हम इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म की बात करते हैं, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज की बात करते हैं, उनको आप कैपेसिटेट करें, उनके ऊपर आप काम करें। जुडिशरी जो है उसमें ज्यादा खवातीन की रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए। खातून हमेशा ज्यादा कंफर्टेबल फील करेगी गोइंग टू अ फीमेल जज एज अपोज्ड टू अ मेल, खास तौर पे अगर फर्स्ट कोई सेक्सुअल वायलेंस का केस हो। लाइकवाइज पुलिस रिफॉर्म की भी हमें जरूरत है। पुलिस वो पहला फर्स्ट रिस्पॉन्डर होता है जिसके पास कोई भी बंदा जाता है अपना केस लेके, अगर वो टाइमली फर्स्ट करें एफआईआर दर्ज ना करे, अगर वो टाइमली उसका केस इन्वेस्टिगेट ना करे, अगर वहां भी प्रॉब्लम्स आए तो फिर तो ट्रायल चलता ही नहीं है ना आगे, फिर इंसाफ का मिलेगा अगर ट्रायल में नहीं बात की। सो बहुत सारे इश्यूज हैं जिन पे हमें काम करने की जरूरत है। जी मुनीबा, I'd like to add to this. उन्होंने बहुत सही कहा कि गवर्नमेंट के बहुत सारे सर्विसेज हैं, प्रोटेक्शन सेंटर्स, हेल्पलाइंस, लेकिन उनमें भी मसाइल हैं। एक तो एक्सेसिबिलिटी, कि खवातीन की क्या उन तक रसाई है या नहीं, क्योंकि शहरों में हैं और उस तरह देहाती इलाकों में नहीं हैं। और दूसरा जो इन्होंने बहुत अच्छी बात की वो ये है कि खवातीन जो है हमेशा पसंद करेंगी कि वो एक खातून से डील करें। जब मर्द पुलिस स्टेशन पे बैठे होंगे तो वो खातून वहाँ जाके अपना केस नहीं रजिस्टर करेगी। और इसमें कुछ सक्सेस स्टोरीज और अच्छे एग्जांपल्स भी हैं। इस्लामाबाद में एक जेंडर प्रोटेक्शन यूनिट बना है और UN विमेन और ग्रुप डेवलपमेंट पाकिस्तान दोनों उसको सपोर्ट कर रहे हैं। और वहाँ पे तमाम टीम उनकी जो है वो खवातीन, आप कॉल भी कर सकते हैं, उनकी हेल्पलाइन है 8090 और आप जा भी सकते हैं। और वो तमाम खवातीन की टीम और वो आपके तमाम जो खातून है या जेंडर रिलेटेड कोई भी क्राइम हो उसमें वो सपोर्ट दे सकते हैं। और उसमें वो खुद जो सपोर्ट कर सकते हैं वो खुद करते हैं। जहाँ पे रेफरल की ज़रूरत है कि शेल्टर की ज़रूरत हो, लीगल एड की, तो वो उस खातून को उस तरफ मतलब कनेक्शन कर देते हैं। हेल्पलाइन है 8090। जी बिल्कुल, ये इस्लामाबाद के लिए 90 इस्लामाबाद के लिए हेल्पलाइन है। अगर आपके ऊपर कोई तशद्दुद कर रहा है, कमीशन ऑफ वुमेन जो है, पंजाब कमीशन ऑफ द स्टेटस ऑफ वुमेन जो है वो भी लाहौर में बहुत काम कर रहा है, उनके भी रेफरल सेंटर्स हैं। हेल्पलाइन जो, मुझे उसका नंबर एग्जैक्टली याद नहीं, वो आप उनको गूगल कर लें, उनकी वेबसाइट पे जाके चेक कर लें। इसके अलावा विमेन क्राइसिस सेंटर, इतने लोग मेरे शो में कॉल्स करते हैं, दे वांट हेल्प, तो मैं उनको डायरेक्टली रेफर कर देती हूँ, वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। और ये सारी गवर्नमेंट की एस्टैब्लिश्ड सेंटर्स हैं। एक्सेसिबिलिटी भी है, लेकिन उससे ज्यादा लैक ऑफ अवेयरनेस। एक्सेसिबिलिटी तो तब आएगी ना मुनीबा जब किसी को पता होगा कि एक चीज एग्जिस्ट करती है। सो आई थिंक जहां पे हम इतने सोशल कॉजेस को, सोशल इश्यूज को टेलीविजन पे उठा रहे हैं, वहां पे इन जो है गवर्नमेंट रन सेंटर्स जो कि बहुत कमेंडेबल काम करें, इनकी भी एडवर्टाइजमेंट होनी चाहिए ताकि लोगों को पता चले कि भाई ये मौजूद हैं। जी, और हमारे तमाम सूबों में हेल्पलाइंस हैं जो हमारी सूबाई विमेन डेवलपमेंट्स हैं और कमीशन ऑन स्टेटस ऑफ वुमेन हैं। उन्होंने 4 सूबों में हेल्पलाइंस बनाई हुई हैं। और नेशनल लेवल पे मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन राइट्स की एक ह्यूमन राइट्स हेल्पलाइन भी है 1099। ओके 1099 ये नेशनल लेवल पे, यानी कि गांव देहात में भी अगर हमारी बहन बैठी और उन पर तशद्दुद हो रहा है तो वो इस नंबर पर कॉल कर सकती हैं। एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, हम बात कर रहे हैं कि हम यहाँ बैठ रहे हैं तो कोशिश कर रहे हैं कि अपने समाजी रवैयों को बदलें। मीडिया प्लेज अ वाइटल रोल।
जिस तरह हम वी आर द पार्ट ऑफ मीडिया, हमारी जिम्मेदारी है कि सिर्फ 16 डेज ऑफ एक्टिविज्म नहीं जो 25 नवंबर को शुरू होकर 10 को ख़त्म हो रहा है, इन 16 दिनों के अलावा दिस इज़ एन ऑन गोइंग प्रोसेस। वायलेंस हर रोज़ होता है और कितनी बहनें माएँ इस दुनिया से चली जाती हैं। मीडिया में जिस किस्म के ड्रामाज बनाए जा रहे हैं, माजरत के साथ बड़े बड़े एम्पावर्ड, सो कॉल्ड एम्पावर्ड एक्टर्स एक्ट्रेसेस जब तशद्दुद करते हैं, या हम देखते हैं कि एक एक्ट्रेस उठती हैं और कहती हैं कि आई टॉक अबाउट वुमेन एम्पावरमेंट, और फिर वो एक ऐसा रोल करती हैं जिसमें वो एक टॉक्सिक आदमी के साथ रहती हैं और बार बार उसकी टॉक्सिसिटी को जस्टिफाई करती हैं। आपको नहीं लगता कि हमें बेहतर ड्रामास बनाने की ज़रूरत है? हम क्यों थप्पड़ मारने को, चाहे मर्द औरत को मारे या औरत मर्द को मारे, हम इसको क्यों जस्टिफाई करते हैं? हम क्यों तशद्दुद और वायलेंस को ड्रामा का एक क्या कहना चाहिए कि एक क्लाइमेक्स सीन बना देते हैं कि अरे वाह उसने उसको थप्पड़ मार दिया, क्या ही बात है। मुझे आप बताइए बुशरा कि मीडिया में जब एक लड़की इस तरह के ड्रामे देखती है कि एक टॉक्सिक आदमी इज़ द हीरो ऑफ द ड्रामा या हीरो ऑफ अ मूवी, तो लड़की को तो यही लगता है कि जो मर्द माशरे में सबसे ज़्यादा टॉक्सिक है बस उसी से शादी हो जानी चाहिए। बिल्कुल मुनीबा, इट्स वेरी इनकरेजिंग कि आपने मीडिया की ही प्लेटफॉर्म से इसको रेज़ किया है, और हम अक्सर सोचते हैं कि मीडिया का बहुत ही ज़्यादा फंडामेंटल रोल है, ना सिर्फ ड्रामास के हवाले से, अदरवाइज़ भी आप देखिए जितना कंटेंट आ रहा है उस न्यूज़ और करंट अफेयर्स उसमें इस तरह के इश्यूज़ को कोई विजिबिलिटी मिलती है? हरगिज़ नहीं मिलती। वो प्राइम टाइम के प्रोग्राम्स होते हैं उसमें ये इश्यूज़ कभी भी रेज़ नहीं होते हैं। तो वन ऑफ द वेज़ यू आर जनरेटिंग नैरेटिव अबाउट हाउ कि आपने औरत को कैसे डील करना है, उसका लार्ज कंटेंट जो है जो लोग सीखते हैं वो हमारे ड्रामा से और एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से ही आता है। और देखें जो कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं ना वो जेंडर के दरमियान, इवन पेरेंट्स के साथ, बच्चों के साथ, ये इनएविटेबल हैं, ये होते ही होते हैं। लेकिन जब आपने निगोशिएट करना है तो उसमें आपके पास वैरायटी ऑफ ऑप्शंस हैं, बट एक वैरायटी ऑफ ऑप्शन अगर आप मीडिया पे स्ट्रांगली दिखा रहे हो कि रिवेंज है, जो भी रिगार्डलेस एक बंदे के साथ आपका जिस हद तक भी इख्तलाफ किया है उसको आप रेटिलिएट करें एक थप्पड़ की फॉर्म में, और वो सीन बार बार, दैट इज़ द क्लाइमैक्स। वो ट्रेलर का भी पार्ट बन रहा है, वो OST में भी आ रहा है, उस पर रेटिंग्स भी आ रही हैं। तो उसमें जो करने वाला है ना उसको वो जस्टिफाइड समझता है कि जो मैंने एक्ट किया है डेली रूटीन लाइफ में दिस इज़ लेजिटिमेट, क्योंकि मीडिया इसको दिखा रहा है। वो औरत डिजर्व करती थी कि उसको उस पर्टिकुलर गिवन सर्कमस्टांसेस में थप्पड़ पड़ना था, तो रियल लाइफ में भी दे अडॉप्ट, वो सीख लेते हैं और वो फिर लेजिटिमेट समझते हैं, और वो ये नहीं समझते कि ये गलत हरकत है, ये मॉरली रॉन्ग है, ये तरीका जो है निगोशिएट करने का कॉन्फ्लिक्ट को, वो एब्सोल्युटली गलत है, क्योंकि मीडिया ने उसको लेजिटिमेट और हाईलाइट और क्लाइमेक्स बनाया। तो हम हर चीज़ हम किताबों से नहीं सीखते हैं, बहुत सारी ऑब्जर्वेशन से सीखते हैं, बहुत सारे हम मीडिया के उससे सीखते हैं। तो थैंक यू वेरी मच फॉर हाईलाइटिंग दैट। एंड फॉर एक सवाल बड़ा ज़रूरी है, बहुत सी बच्चियाँ ये प्रोग्राम इस वक्त देख रही होंगी, जिस तरह मैंने कहा कि थैंक्स टू मीडिया जी, एक तो हमने जहां हम किसी ज़माने में PTV के थ्रू नेशन बिल्डिंग, कैरेक्टर बिल्डिंग करते थे, अब हम सिर्फ रेटिंग बिल्डिंग कर रहे हैं। इट्स ऑल अबाउट रेटिंग। एक टॉक्सिक आदमी को जब आप ड्रामा या मूवी का हीरो बनाते हैं तो एक कम से उम्र की लड़की उसको आइडियलाइज करना शुरू कर देती है, यानी कि मर्द का हाथ उठाना, मर्द का आपको खींच कर बात करना, गुस्से से बात करना, आपके बाल नोचना, ये वो तमाम चीज़ें हैं जो माजरत के साथ हमारी मीडिया में दिखाई जा रही हैं, और लड़की उसी से मोहब्बत में मुब्तला हो जाती है। हमारी बच्चियों को ये बताइए कि टॉक्सिसिटी के जो फंडामेंटल एलिमेंट्स हैं या जो एस्पेक्ट्स हैं जो बज़ाहिर हमें नज़र आते हैं और हम इग्नोर करते हैं, वो रेड फ्लैग्स क्या हैं? थैंक यू मुनीबा। बेसिकली जो रेड फ्लैग्स हैं उसके अंदर सबसे ज़्यादा है कि कंट्रोल मैकेनिज़्म, मैनिपुलेट करना, अपनी बात को मनवाने के लिए ऊंची आवाज़ में करना, दूसरे को टर्न अ डेफ ईयर जिसको इंग्लिश में कहते हैं, आपने दूसरे की जो है बात नहीं सुनना। और कहीं ना कहीं जो आपने कहा ना कि बच्चियां वो आइडियलाइज करती हैं, वो क्यों ना करें, क्योंकि आपके घर के ब्रॉटअप में भी रूट्स डिफरेंट है, हाउ मेन और वुमेन को जैसे डील किया जाता है, डिसीजन मेकिंग में जैसे उनको हिस्सा दिया जाता है। एक तरफ के डिसीजन मेकर्स होते हैं और औरतों को उसको एक्सेप्ट ये बनाया जाता है कि आपने इसको एक्सेप्ट करना है। वही चीज़ आप शाम में टीवी ऑन करोगे तो पूरी फैमिली बैठी है वही देख रही है कि मीडिया में भी है। तो इंटेंस एक्सपोजर, किसी भी चीज़ का इंटेंस एक्सपोजर, चाहे वो ठीक है चाहे वो गलत है, ओवर द टाइम यू एक्सेप्ट दैट एज अ रियलिटी। इसका रियलिटी से कोई ताल्लुक नहीं होता। जो प्रोपेगेंडा की एक टेक्निक है कि वो आप चूंकि मीडिया बार बार उसको बता रहे, इवन दो द फंडामेंटल कंटेंट इज वेरी रॉन्ग, लेकिन उसका एक इंटेंस एक्सपोजर आपके ब्रॉटअप के अंदर, आपके मीडिया कंटेंट के अंदर, नैरेटिव के अंदर आपको ये करते हैं कि वट एवर इज हैपनिंग इज लेजिट, और ये ऐसा ही होता है और यही हकीकत है। यही हमारे घरों में होता है, यही हम टीवी पे देखते हैं, तो यही रियलिटी है। मगर मैं आपको एक रियलिटी चेक और भी देती चलूँ, हम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में रहते हैं। ये एक ऐसा दीन है हमारा दीन इस्लाम जिसने औरत को
اس سے پہلے تو زندہ درگور کر دی جاتی تھی بیٹیاں. اسلام نے ہمیں جینے کا حق دیا, ہمیں عزت دی, ہمیں وقار دیا. ہمارے پیارے نبی جن کے لیے ہم کچھ بھی کرنے کو تیار ہیں, ہاتھ اٹھانا تو دور, آپ نے تو کبھی اونچی آواز میں عورت سے بات نہیں کی. تو پھر یہ کلچر اور نارمز کا حصہ کیسے بن گیا کہ اپنے سے کمتر, چاہے وہ بچی ہو یا عورت ہو, آپ اس کو دبا دیں, آپ اس کو مار دیں اور اس کی ساخت, اس کی حیثیت کو بالکل مسخ کر دیں. اب ہم بات کرتے ہیں تربیت کی. سائمہ بتائیے کہ تربیت میں where did we go wrong؟ ہم نے ڈسپیرٹی تو رکھی, ہم نے کہا کہ بیٹی منہ بند, روٹی گول بناؤ, بوٹی تم نہیں کھاؤ گی, یہ ہم نے بار بار یہ بات ہم نے کی, اور یہ کہیں نہ کہیں آج بھی نظر آتی ہے. اب ہم تربیت کو بہتر کیسے کریں؟ ویل منیبہ, بیسیکلی آئی بلیو کہ ہمیں اپنے جو ایجوکیشن سسٹم ہے اس میں ریفارمز لائے بھی جا رہے ہیں, اور وہاں سے ہم ایک اہم قدم اٹھا سکتے ہیں, کیونکہ بچہ ایک لمبا وقت اپنے اسکول میں گزارتا ہے. تو ہم ان کے کریکولم میں, کورسز میں ایسی چیزیں ڈالیں جہاں پر جینڈر ایکویٹی کو پروموٹ کیا جائے, اور بچے اور بچیوں کو ایکول اپرچونٹیز دی جائیں. ان کو یہ سکھایا جائے کہ یہ جو کچھ مخصوص کام عورتوں کے لیے رکھ دیے گئے ہیں وہ سب دونوں, مرد اور عورتیں دونوں کر سکتے ہیں. یہ ایک پہلا قدم ہو سکتا ہے ہمارا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس وقت کیونکہ موجودہ جو پریکٹسز ہیں, ہم آلریڈی وہ مائیں جو گھروں میں ہیں اور جو ان رویوں کو فروغ دیتی چلی جا رہی ہیں, ان سے یہی ریکویسٹ کریں گے کہ وہ اپنی بچیوں کو ایجوکیشن میں, ہیلتھ میں, انٹرٹینمنٹ کے حوالے سے, اسپورٹس کے حوالے سے ان کے لیے فائٹ کریں, ان کو آگے لے کے آئیں. اور کیونکہ ایک وقت ہے جب ہمیں اپنے اس چیز کے لیے آواز اٹھا لینی چاہیے, اور اگر آپ اس چیز کا شکار ہیں, آپ محروم ہیں, تو آپ اب اپنے بچیوں کے لیے اس کے لیے آواز ضرور اٹھائیں. اور صرف میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں جو ہم اس چیز کو ایک ایکول پارٹیسپیشن, ریپریزنٹیشن سے بھی کیٹر کر سکتے ہیں. اکنامیکل امپاورمنٹ بہت ضروری ہے, بہت ضروری ہے. اور وہاں پر یہ ہے کہ بچیوں کو تعلیم بھی دیں اور ہنر بھی دیں, تاکہ اگر وہ کسی بھی قسم کے کرائسس کا شکار ہو جائیں, اگر ان کی میرڈ لائف میں کوئی کرائسس آ جاتے ہیں, کیونکہ ابھی جیسے میرے باقی ساتھی بھی بات کر رہے تھے کہ کرائسس سینٹر موجود ہیں, ڈفرینٹ پلیٹ فارمز موجود ہیں, لیکن وہ ٹیمپرری شیلٹرز ہوتے ہیں, وہ پرماننٹ نہیں ہے. تو وٹ نیکسٹ, وہ کہاں جائیں گی؟ ان کے لیے پراپر اسکل ٹریننگ کی ضرورت ہے, ان کو لونز دینے کی ضرورت ہے جس کو وہ یوٹیلائز کر سکیں. اور ایون پولیٹیکل جو ریپریزنٹیشن ہے, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب سیاست کے میدان میں خواتین آئیں گی تو شاید وہ ایک اچھے ریفارمز, لیگل ریفارمز کو پروموٹ کر سکیں گی, وہاں سے چینج آ سکے گا. ایون ہماری جوڈیشری کے اندر بھی اس وقت تک اگر ہم ایک لیگل پروفیشن کی بھی بات کریں, گروپ ڈیولپمنٹ پاکستان